ससुर ने पूरी रात मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की कहानी में हम आप लोगों को खुश आमदीद कहते हैं। मेरा नाम नाहिदा है। मेरी उम्र 20 साल थी। मैं लाहौर डिफेंस के इलाके में रहती थी। मेरा घर काफी खूबसूरत था। मैं अपने अम्मी और अपने बहन भाई के साथ रहती थी। हम लोग अच्छे खासे खाते पीते थे। मेरा कद दरमियाना था और मैं इंतहाई खूबसूरत थी, लेकिन मेरे खानदान में लड़कियों की जल्दी शादी करने का रवाज था। मैंने अपने कॉलेज की पढ़ाई मुकम्मल की तो मेरी अम्मी ने मेरा रिश्ता तलाश करना शुरू कर दिया था। मैंने अपनी पढ़ाई मुकम्मल करने की बात की तो मेरे अब्बू ने मेरा साथ दिया, लेकिन यह शर्त रख दी थी कि जैसे ही मेरी पढ़ाई मुकम्मल होगी तो मेरी शादी मेरे अब्बू की मर्जी की होगी। मैंने उनकी बात मान ली और इसी वजह से मुझे मजीद कुछ साल की आज़ादी भी मिल गई थी। मैंने भरपूर तरीके से अपनी लाइफ एंजॉय की थी। यूनिवर्सिटी में मेरी अच्छी खासी सहेलियां भी बन गई थी। इसी तरह मेरे यूनिवर्सिटी के दिन जल्दी से गुजरने लगे थे। मेरा आखिरी साल रह गया था तो मेरे अब्बू ने अपनी शर्त याद की और इसी बिना पर मेरा रिश्ता तलाश करना शुरू हो गए। लेकिन अब मेरे पास शादी करने के अलावा और कोई दूसरा ऑप्शन मौजूद ना था। मेरा 1 साल रह गया था और इस 1 साल के अंदर अंदर मेरे अब्बू ने मेरा रिश्ता कर दिया। मेरे ससुराल वाले पेशावर में रहते थे। मुझे पहले तो काफी बुरा लगा था क्योंकि मैं पेशावर को बहुत छोटा शहर मानती थी, लेकिन मुझे मालूम हुआ कि मेरे ससुर का बहुत अच्छा काम है। वो मसाज पार्लर चलाते हैं जो कि बहुत मशहूर है, तो मैं भी इस रिश्ते पे राजी हो गए थे। इस तरह 1 साल के अंदर अंदर शादी की सारी तैयारियां हो गई और मेरी पढ़ाई खत्म होने के बाद फौरन ही मेरी शादी हो गई थी। मैं पेशावर आ गई थी। मेरा ससुराल बहुत ही अच्छा था। सब लोग मेरे साथ बहुत अच्छा रवैया रखते थे। मेरी शादी 23 साल की उम्र में हुई थी। मेरे शौहर भी मेरी हर चीज का ख्याल रखते थे। मुझे किसी भी किस्म की कोई कमी महसूस नहीं होने देते थे, लेकिन उन्होंने मुझे समझाया था कि पेशावर लाहौर से बहुत मुख्तलिफ है। यहाँ लोग खानदान के बारे में बहुत तबसरे करते हैं और अपनी औरतों को छुपाने पर तरजीह देते हैं। मैं अपने शौहर की बात समझ गई थी, इसलिए मैंने अब पर्दा करना शुरू कर दिया था। मुझे शुरू में काफी मुश्किल होती थी क्योंकि मेरे बस की बात नहीं थी, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता मुझे भी आदत होने लगी थी। मैं अक्सर लाहौर जाती थी और 2 हफ्ते बाद पेशावर वापस आ जाती थी। लाहौर जाकर मैं अपना सारा काम करती थी क्योंकि पेशावर में मैं कभी भी घूमने नहीं जाती थी और घर में से बाहर कम निकलते थे। मेरे शौहर ने मुझे समझाया कि मैं सारी जिंदगी ऐसे नहीं रह सकती, इसीलिए अब मुझे सबसे खुल मिलकर रहना पड़ेगा। उसने 3-4 घर के बारे में मुझसे बात की। वो खवातीन काफी समझदार हैं, तो मैं ज्यादा वक्त उनके साथ ही बैठा करूं। मैंने भी अब अपने हमसाए वगैरह से दोस्ती का हाथ बढ़ाया। वो सब मेरी तारीफ करते थे कि मुझे बहुत अच्छा ससुराल मिला है। उसके साथ साथ वो मेरे ससुर के बारे में भी बातें करती थी। उन सब को पता था कि मेरे ससुर का मसाज पार्लर है और मुझसे कहती थी कि मैं वहां मसाज लेने जाऊं, लेकिन मैं उन्हें टाल दिया करती थी क्योंकि मुझे शर्म आती थी। वो सब भी मुझसे कहती थी कि मेरे ससुर के मसाज में ताकत होती है और वो इंसान का सारा दर्द खत्म हो जाता है, लेकिन मैं फिर भी नहीं मानती थी क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि मेरा ससुर मेरा मसाज करे। मेरे ससुर मेरे साथ बहुत अच्छे थे। वो मेरा बहुत ख्याल रखते थे। मैं उनके दिल से बहुत इज्जत करती थी क्योंकि वो उम्र में मुझसे बड़े थे। वो रोज मेरे लिए बाहर कोई खाने वाली चीज ले आते थे। मुझे उनका मसाज का काम बिल्कुल पसंद नहीं आया था, इसीलिए मैंने अपने शौहर से बात की कि वो अपने अब्बू का ये काम बंद करवा दें और उन्हें कोई अच्छा सा बिजनेस सेट कर दें। लेकिन मेरे शौहर ने कहा कि ये मसाज पार्लर उनका नस्ली पार्लर है जो कि उनके परदादा के ज़माने का चल रहा है, इसलिए वो ये काम नहीं छोड़ सकते। मैंने उनसे कहा कि ससुर को कहें कि वो अपनी जगह अच्छे से स्टाफ को रख लें और खुद घर में रेस्ट किया करें। इस तरह उनका मसाज पार्लर भी चलता रहेगा और उनकी सेहत भी अच्छी रहेगी। मेरे शौहर ने मेरे इस मशवरे को भी रद्द कर दिया था। उस दिन के बाद से मैंने उन्हें कहना छोड़ दिया था। अब हमसाए की औरतें मुझे देखकर हैरान हुई थी
کہ میں اپنے سسر کے پارلر جا کر ایک دفعہ بھی مساج نہیں کروایا۔ وہ لوگ ایک دوسرے سے باتیں کرتی تھی کہ ان کے ہاتھ میں جادو ہے اور دل کرتا کہ ان کے مساج کرواتی رہیں۔ مجھے ان کی بات سن کر کافی شرم آتی تھی، اس کے ساتھ ساتھ تجسس بھی ہوتا تھا، کیونکہ ایک مساج میں ایسا کیا ہوتا ہے جو اتنا سکون دیتا ہے۔ میں نے اب اپنے سسر سے خود ہی پوچھنے کا فیصلہ کیا تھا۔ ایک رات جب میں انہیں کھانا دے رہی تھی تو میں نے ان سے پوچھ لیا کہ ان کا مساج پارلر کیسا چل رہا ہے۔ اس پر وہ بہت خوشی بتانے لگے تھے کہ بالکل صحیح چل رہا ہے۔ میں نے ان سے کہا کہ عورتیں مجھ سے ان کے مساج پارلر کی بہت تعریف کرتی ہیں، تو ان کا رنگ اڑ گیا تھا۔ مجھے کچھ سمجھ نہ لگی اور وہ بھی چپ ہو گئے تھے۔ مجھے دال میں کچھ کالا لگ رہا تھا، لیکن میں نے اس بات کا ذکر کسی سے بھی نہیں کیا تھا۔ اب مجھے تجسس ہونے لگا تھا۔ میرے شوہر نے مجھے اجازت نہیں دی تھی کہ میں گھر میں اکیلی باہر جاؤں، اس لیے میں مساج پارلر بھی نہیں جا سکتی تھی۔ کچھ دن ایسے ہی گزر گئے تھے۔ ایک دن میں نے اپنے شوہر سے ڈر کر اجازت مانگی کہ مجھے پارلر جانا ہے۔ جب انہوں نے صاف انکار کر دیا کہ وہ مجھے کسی اچھے سے مساج سینٹر لے کر جائیں گے اور واپس بھی خود لے آئیں گے، مجھے حیرانی ہوئی کہ میں اپنے سسر کے مساج پارلر کیوں نہیں جا سکتی۔ اسی لیے میں نے ان سے دوبارہ کہا کہ مجھے اپنے سسر کے مساج پارلر ہی جانا ہے۔ وہ کہنے لگے کہ وہ صرف محلے کی عورتوں کے لیے ہوتا ہے اور میں لاہور کے ڈیفینس سے آئی ہوئی ہوں، تو مجھے وہ مساج پارلر سوٹ نہیں کرے گا۔ اب میں اس بات کو سمجھ گئی تھی اور اب میں نے انہیں سمجھایا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، مجھے اس ماحول کی عادت ہو گئی ہے اور مجھے اس پارلر جانے میں کوئی بھی پریشانی نہیں ہوگی۔ تو انہوں نے مجھے اجازت دے دی تھی اور کہنے لگے کہ وہ کل ہی مجھے وہاں چھوڑ دیں گے، واپس بھی میں خود آؤں گی۔ میں نے ان کی بات مان لی اور شکر کیا۔ اگلے دن میں پارلر جانے کے لیے تیار ہو گئی تھی۔ میں نے برقع اور نقاب کیا اور اپنے شوہر کے ساتھ ہی بائک پر بیٹھ گئے۔ انہوں نے مجھے 2 گلی چھوڑ کر مساج پارلر کے سامنے اتارا اور خود واپس چلے گئے۔ میں نے باہر سے اس پارلر کو دیکھا تو اچھا خاصا بڑا لگ رہا تھا، پر اس کے سامنے ایک دروازہ تھا جو بند تھا۔ میں صبح 10 بجے کے قریب اس پارلر آئی تھی۔ میں نے دروازہ کھولنے کی کوشش کی پر وہ دروازہ اندر سے بند تھا۔ میں نے بیل دی تو میرے سسر نے 2 منٹ بعد دروازہ کھولا۔ وہ مجھے پہچان نہ سکے تھے کیونکہ میرا نقاب دوسرے نقاب سے مختلف تھا۔ میں نے اس بات کا فائدہ اٹھایا تھا اور اپنی آواز بھی بدل لی تھی تاکہ انہیں مجھ پر شک نہ ہو سکے۔ اب وہ مجھ سے پوچھنے لگے تھے کہ مجھے کیا کام ہے۔ جب میں نے ان سے کہا کہ مجھے مساج چاہیے تو وہ مجھے اندر لے کر آ گئے۔ یہ مساج پارلر ایک گھر کی طرح تھا۔ اس کے اندر جگہ جگہ پر پردے لگے ہوئے تھے۔ میرے سسر مجھے ایک چھوٹی سی بینچ کی جانب لے کر گئے اور ساتھ ہی انہوں نے وہ پردہ آگے کر دیا تھا۔ میں حیران ہو رہی تھی کیونکہ اس پارلر میں مجھے کوئی ورکر نہیں دکھائی دے رہا تھا۔ میں نے ان سے پوچھا کہ کیا خود وہ مساج کرتے ہیں؟ جب وہ کہنے لگے کہ سب عورتیں ان کا مساج لیتی ہیں اور زیادہ تر اسی وقت آتی ہیں، اسی لیے انہوں نے ورکر نہیں رکھا۔ میں نے پہلے تو بہت ڈری تھی یہ جان کر اسی وقت پارلر میں اپنے سسر کے ساتھ اکیلی ہوں، لیکن پھر ہمت کی جب سسر مجھے تیار ہونے کو کہا۔ میں ان کا مطلب جان گئی تھی، لیکن میں نے صرف اپنا برقع اتارا جبکہ نقاب اسی طرح کیے رکھا۔ میرے سسر نے کوئی سوال نہ کیا۔ میں اسی بینچ پر لیٹ گئی۔ اب وہ میرا مساج کرنے لگے تھے، سکون ملنے لگا تھا۔ پھر آہستہ آہستہ میں نیند کی وادیوں میں چلی گئی تھی۔ مجھے کچھ عجیب سا محسوس ہوا۔ میں فوراً آنکھ کھل گئی۔ میں ان سے پوچھنے لگی کہ یہ کیا کر رہے ہو؟ جب وہ جلدی سے کرنے لگے میں نے خود کو ان سے چھڑوانا چاہا۔ میں یہ نہیں چاہتی تھی کہ انہیں معلوم ہو جائے کہ میں ان کی بہو ہوں۔ پیارے دوستو، ویڈیو کو لائک کر چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔